बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात और उनकी आल पर। मोहम्मद नज़ीर खान। हमारी अदालतें जो हैं हमेशा ताकतवर लोगों का साथ देती हैं और जिस तरह ताकतवर लोग चाहते हैं उसके मुताबिक आइन की कानून की तशरीह कर देते हैं। और इनकी जो तशरीह है ये वक्त के हिसाब से होती है, नज़रिया ज़रूरत के हिसाब से होती है। अदरवाइज़ यहाँ पे कानून का कोई पहलू देखा जाता है, नाइंसाफ़ का पहलू देखा जाता है। ये जो नवाज शरीफ को आज रिलीफ दिया गया, ये फैसला कौम को पहले ही पता था। ये उस वक्त से कौम को इल्म था जब इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद कामयाब हुई थी और जब लंदन प्लान बना था। अभी 80% लंदन प्लान के ऊपर जो है अमल दरामद हो चुका है, 20% रह चुका है। और ना ही यहाँ पे वोटों के तकद्दस है, ना जमहूरियत की वैल्यू है। और अवाम चाहे जिसके ऊपर मर्जी ठप्पा लगाए, फैसला वही होना है जो आर ने करना है। अवाम चीखते रहेंगे और शोर करते रहेंगे, एहतजाज करते रहेंगे, आवाज उठाते रहेंगे कि हमने वोट तो किसी और को दिया था। बस आर ने अब ये समझ लें एक फैसला जो है रिजल्ट बनाया होना है, वो अनाउंस कर देना है। फिर आपने सुप्रीम कोर्ट जाना है, काजी फाइजी साहब वहां पे बैठे होंगे, उन्होंने कहना है आप क्यों आप आएंगे, आप पार्लियामेंट वजूद में आ गई है, ये देखें जी मामला चाह रहे हैं, देखते हैं। फिर आपके सालों साल केस नहीं लगने। ये हमारा निज़ाम है, ये हमारा निज़ाम हमेशा ताकतवर लोगों का आगे नाचता है। नवाज शरीफ के जो है इसकी कहाँ गया वो केसेस, किस तरह उसको रिलीफ दिया गया। ये इश्तिहारी मुजरम था, 50 रुपए का एफिडेविट देके ये बाहर चला गया। फिर जब अपनी मर्जी से वापस आया, डील करके आया, किस तरह इसको टेक्निकल तरीकों पे ऊपर जमानतें दी गई। पंजाब गवर्नमेंट ने इसकी सजाएं मुअत्तल कर दी। कहाँ गया एवन फील्ड अपार्टमेंट्स, अजीजिया रेफरेंस, फ्लैगशिप केसेस, बाकी करप्शन के केसेस कहाँ गया, कहाँ गई वो सजाएं। तो ये निज़ाम मजाक बन के रह गया है। यहाँ पे कोई रूल ऑफ लॉ नहीं है। यहाँ पे ये निज़ाम, अगर आप ताकतवर लोग हैं तो ये निज़ाम आपके आगे नाचता है। आप फिर इस निज़ाम को नचा सकते हैं। आप देखिए जेलों के अंदर जो है वो गरीब लोग हैं, आम लोग हैं, सादा लोग हैं, जिनकी इस निज़ाम तक कोई रिसाई नहीं है, जो अपनी आवाज, जिनकी आवाज कोई नहीं बनता, वो आज जेलों के अंदर जेलें भरी हुई हैं। फिर जो जेलों के अंदर लोग रखे हैं उनको भी माफी दे दें, उनको भी आजाद कर दें, उनका भी क्या कसूर है। ये नवाज शरीफ है, ये ताकतवर शख्स है और ये हमेशा इस निज़ाम को इस्तेमाल करता है। मुशर्रफ दौर में इसको सजाएं हुई, वही अदालतें इसको सजा देती हैं, फिर वही अदालतें इसको रिलीफ देती हैं। आप देखें वो करप्शन केसेस हुए, इनके अपने बेटी के बयानात है, इसके बेटे के बयानात है कि हमारी प्रॉपर्टीज के हवाले से कौन पूछने वाला है। इसमें जब बस ये आपने देखना है कि जब ताकतवर लोग आपके साथ मिल जाते हैं तो फिर आपकी नैलियां भी खत्म हो जाती हैं, आपकी सजाएं भी खत्म हो जाती हैं। फिर आपको जो है प्रोटोकॉल भी मिलता है, आपकी बायोमेट्रिक भी एयरपोर्ट्स भी हो जाती है। फिर अदालतें आपका फैसला भी महफूज नहीं करती, फिर आपको इलेक्शन भी कंटेस्ट करवाया जाता है। फिर आपका सुप्रीम कोर्ट न्यायालय का फैसला वो कलदम नहीं करती, उसमें तशरीह नहीं करती। फिर आर जो है वो आपके जो पेपर्स होते हैं इलेक्शन लड़ने के, वो एक्सेप्ट कर रहे होते हैं, उसके ऊपर किसी किस्म के रिजेक्शन नहीं करते, उसके ऊपर कोई इतराज नहीं करते, जैसे लगता है उनको पहले इल्म हो चुका होता है। और बस ये निज़ाम है, ये पाकिस्तान के अंदर ऐसे ही निज़ाम रहना है। यहाँ पे आपको खामोशी से रहना है। आपको जो, अगर आप पाकिस्तान के अंदर रहते हैं तो यही आपकी ड्यूटी है कि आप अपने बच्चों के लिए मेहनत करें, मजदूरी करें, उनको 3 वक्त का जो खाना है, बाकी सहूलियात के लिए तगदो करें। अदरवाइज यहाँ पे इस निज़ाम में आपकी कोई आवाज नहीं सुनी जाती। आप यहाँ पे जुल्म के खिलाफ बात नहीं कर सकते, नाइंसाफी के खिलाफ बात नहीं कर सकते, जबर के खिलाफ बात नहीं कर सकते, तशद्दुद के खिलाफ बात नहीं कर सकते, इलेक्शन में धांधली के खिलाफ बात नहीं कर सकते। बस आपने खामोश रहना है, गूंगा बहरा बन के आपने यहाँ पे गुजारना है। और जो अदालतें हैं ये हमेशा नजरिया जरूरत का साथ देती हैं और ताकतवर लोगों के इशारों के ऊपर जो फैसले करती रही हैं और करती रहेंगी। ये मत समझिएगा कि पाकिस्तान की ये तारीख में जो ये आखिरी फैसला होगा। ये जब भी आने वाले दिनों में जो भी ताकतवर लोग होंगे उन्हीं के मुताबिक, जो भी उस वक्त के जजेस होंगे वो उसके मुताबिक ही कानून की तशरीह करते रहेंगे। और लोगों को जो है वो ताकतवर लोग जिसके ऊपर हाथ रखेंगे, जिसकी कंधे के ऊपर थपकी देंगे, उनको इंसाफ मिलता रहेगा। आप देखें जो पीटीआई के लोग हैं वो चीख पुकार कर रहे हैं, उनको इंसाफ नहीं मिला। पूरी दुनिया देख रही है, मीडिया देख रहा है किस तरह उनसे नामजदगी फार्म छीने गए, किस तरह उनके लोगों के ऊपर, घरों के ऊपर क्रैकडाउन किया गया, उनकी चादर चारदीवारी का, किस तरह उनकी औरतों के साथ बेहूदगी की गई, और किस तरह उनकी जो है इज्जत की पामालियां की गई। तो ये सारे दुनिया ने देखा, मीडिया ने देखा, नहीं देखा तो हमारी अदलिया ने नहीं देखा, नहीं देखा तो हमारे काजी फाजिल साहब ने नहीं देखा, बाकी पूरी दुनिया ने देखा कि पीटीआई के लोगों के साथ, खवातीन के साथ, वर्कर्स के साथ क्या हुआ और अब इलेक्शन कमीशन का किस तरह का रवैया है। और ये देखें वही शहबाज शरीफ जब पेशावर हाई कोर्ट ने बल्ले के निशान वापस किए था, टेम्परेरी स्टे दिया था, वो ही शहबाज शरीफ पेशावर हाई कोर्ट के ऊपर तनकीद शुरू कर दी। तो आज वो ये काजी फाजिसा की वाह वाह कह रहे हैं। ये पहले कहते थे काजी फाजिसा आएगा
تو ہمارے راستے صاف ہوں گے، ہماری نالیاں ختم ہوں گی، ہم بری ہوں گے، ہمیں ریلیف ملے گا۔ وہ وقت نے ثابت کر دیا کہ دیکھیں کس طرح 2-3 مہینوں میں لگ کے کس طرح نواز شریف کے نیب نے جو ہے وہ نواز شریف کے خلاف آج تک اس فیصلے کو چیلنج نہیں کیا جو بریت کے تھے۔ کم از کم لوگوں کو منہ دکھانے کے لیے کر دیتے، لوگوں کو چپ کروانے کے لیے، کوئی نوجوان نسل کو اعتماد دینے کے لیے کہ نہیں ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو چیلنج کیے ہوئے، کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ نظام سب طاقتور لوگ اکٹھے ہیں، یہ ایک دوسرے کے تحفظ کرتے ہیں، ایک دوسرے کے حقوق کے تحفظ کرتے ہیں، اور بس یہ نظام کے اندر کوئی پستا ہے تو غریب عوام ہے، آپ اور میرے جیسے غریب لوگ ہیں، وہ جو پستے ہیں، ہم لوگ صرف آواز اٹھاتے رہتے ہیں، لیکن وہ آواز بھی ہماری نکارہ ہو جاتی ہے، بیکار ہو جاتی ہے، بے سود ہو جاتی ہے۔ جب جو ہے یہاں پہ ووٹ کی تقدس نہیں ہونا، اب لندن پلان کے اوپر 80% عمل ہو چکا ہے، 20% رہ گیا ہے کہ وہ نواز شریف کو 8 فروری کا انتظار ہے کہ کسی نہ کسی طرح نواز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا جائے گا۔ جب 80% عمل ہو گیا تو 20% میں کیا رکاوٹ آنی ہے، کیا تاخیر ہونی ہے، صرف وقت کا انتظار ہے۔ اب ان کے پلان بن چکا ہے اور اب کہتے ہیں جی پارلیمنٹ سپریم ہے، کل جب نواز شریف آئیں گے تو وہ کہیں گے جی ہم جو چیف جسٹس کے عہدے کی میعاد ہے اس میں اضافہ کر رہے ہیں کہ جو چیف جسٹس ہے اس کی جو ٹینیور ہے وہ 3 سال ہونا چاہیے۔ اس طرح کی پھر وہ جو سپریم کورٹ میں جائیں گی تو سپریم کورٹ پہلے اپنا مائنڈ دے چکا ہے، یہ یاد رکھیں سپریم کورٹ قاضی فائزی سے صاحب پہلے اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر چکے ہیں۔ پارلیمنٹ سپریم ہے، وہاں پہ جو لوگوں کی وزڈم ہے وہ ہم سے بہتر ہے، ہم نے اس کی وزڈم کو فالو کرنا ہے۔ پھر وہ قاضی فائزی سے صاحب کی جو عہدے کی میعاد ہے اس میں ایکسٹینشن ہو جائے گی، آئین کے اندر ترمیم ہو جائے گی کہ چیف جسٹس کی عہدے کی جو میعاد ہے وہ اتنی ہونی چاہیے، چاہے اس کی ریٹائرمنٹ کی ایج کو نہیں دیکھا جائے گا، اس کی صرف عہدے کی میعاد کو دیکھا جائے گا۔ تو پھر ڈیفینیٹلی پھر وہ جو قاضی صاحب جو ہے اپنا مائنڈ پہلے ڈسکلوز کر چکے ہیں جی آنے والے دنوں میں آپ اس طرح کے آئین کے اندر ترمیم دیکھیں گے، کوئی اس طرح کی لیجسلیشن دیکھیں گے تو پھر آنے والا وقت جو ہے وہ انصاف کے لیے بڑا مشکل وقت ہے، پاکستانی کے لیے بڑا مشکل وقت ہے۔ یہ نواز شریف شہباز شریف ان کو شرم نہیں آتی، یہ کہتے ہیں ہمیں ایک بار موقع اور دیں، 3 بار آپ موقع لیے، ایک بار آپ کا بھائی موقع لے چکا، آپ کے پارٹی کا شاہد خان وزیر اعظم بن چکا، کتنی بار یہ قوم آپ کو موقع دے، آپ نے کون سی قوم کی تقدیر سنواری ہے، شہباز شریف نے کتنے قرضے لیے، اور کس طرح پاکستانیوں کو اس کے دور حکومت چیخیں نکل گئی تھی، نواز شریف کے دور میں بھی ایسا ہوتا تھا۔ لیکن بس آج پھر کہتے ہیں ہمیں ایک بار موقع اور دیں، ایک بار موقع اور دیں کہ ہم لوگوں کو جو لوگ زندہ ہیں ان کو ہم اگر مار نہ دیں، یہ لوگ سارے خود 25 کروڑ ہم خودکشی نہ کر دیں تو ہمیں پھر نواز شریف نے کہنا یہ کتنے موقع لینے ہیں، کوئی تو آپ نے پاکستان کی بہتری کے لیے کام کیا ہو، کوئی تو لوگوں کو فلاح دیو، بس ان لوگوں کو سزائیں ہوتی ہیں، یہ بیمار ہو جاتے ہیں اور چپ کر کے لندن چلے جاتے ہیں، وہاں سے ڈیل کرتے ہیں، پھر جہاز میں بیٹھتے ہیں، پورے میڈیا ان کو کوریج دیتا ہے، اور اگر عمران خان کا کوئی آرٹیکل چھپ جائے تو جہاں پہ پوری کابینہ وہ احتجاج شروع کر دیتی ہے، کیسے ایک قید کے اندر بادشاہ کا آرٹیکل چھپ گیا، لیکن ان سے یہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ جب سزا یافتہ شخص اشتہاری مجرم جو ہے ایئرپورٹ جہاز میں بیٹھتا ہے تو اس وقت نیشنل میڈیا پی ٹی وی سب کوریج دے رہے ہوتے ہیں، مینار پاکستان پہ لائیو خطاب چل رہا ہوتا ہے، اس وقت ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ یہ دوغلا معیار، دوغلا نظام انصاف اس کا ختم ہونا چاہیے، اور پاکستان میں حقیقی معنوں میں جو انصاف ہونا چاہیے، آئین کی بالادستی ہونی چاہیے، قانون کے مطابق سب کے ساتھ برابری کے مطابق برتاؤ ہونا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔